मसीह यस्सु में आप सबकी खिदमत में पास्टर जावेद जॉर्ज का सलाम कबूल हो। आज एक नए मजमून के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा मजमून है सबत। कलाम मुकद्दस में से हम पैदाइश की किताब उसका दूसरा बाब उसकी तीसरी आयत पढ़ेंगे। और खुदा ने 7वें दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया, क्योंकि उसमें खुदा सारी कायनात से जिसे उसने पैदा किया और बनाया फारिग हुआ। आमीन। खुदा ने अपने तख्लीक के काम से फरागत के बाद 7वें दिन आराम किया, यानी हफ्ते के आखिरी रोज, जो कि सैटरडे या हफ्ता कहलाता है। जैसा कि हम पुराने अहदनामे में से पढ़ते हैं, इससे मुराद हफ्तावार आराम और प्रस्तिश का दिन है, यानी जिस्मानी दौड़ धूप और मुशक्कत से आराम। बाज लोग बहस करते हैं कि अब सबत मसीहों के लिए एतवार का रोज है। तो आइए इसे सीखते हैं। क्या हमारे लिए ये जो सबत और खुदा का आराम है, ये हफ्ते का रोज है या एतवार के रोज है? क्या खुदा सारे हफ्ता में हमें एक ही दिन आराम देता है? उसका आराम फक्त हमारे लिए एक रोज का है? अपने जहनों की तसल्ली के लिए आइए हम देखते हैं कि असल में आजकल सबत क्या है। सबत, जैसा कि हम नए अहदनामा में देखते हैं, किसी दिन को इख्तियार करना नहीं। हमारे पास किसी तरह का कोई हुक्म नहीं कि हम हफ्ता के दिन को सबत मनाएं, और ना ही हफ्ता के पहले दिन को जो एतवार है मनाने का कोई हुक्म है। सबत जिसका मतलब है आराम, इसकी हकीकत यूं है। इब्रानियों 4 बाब उसकी 8वें आयत से पढ़ते हैं, और अगर यशवा ने उन्हें आराम में दाखिल किया होता तो वो उसके बाद दूसरे दिन का जिक्र ना करता। बस खुदा की उम्मत के लिए सबत का आराम बाकी है, क्योंकि जो उस आराम में दाखिल हुआ उसने भी खुदा की तरह अपने कामों को पूरा करके आराम किया। आमीन। यहाँ पे बड़ी खूबसूरत बात हम पढ़ते हैं, खुदा की उम्मत के लिए सबत का आराम बाकी है। और फिर इस आयत में हम ये भी देखते हैं कि खुदा ने अपने कामों को पूरा किया। खुदा ने बनी इसराइल को 7वां दिन बतौर सबत इसलिए दिया कि वो उसके कामों की यादगारी बनाए। इन लोगों को सबत का आराम देना बहुत अच्छी बात थी, जो एक वक्त पर एक ही जगह थे, ताकि वो सब किसी खास दिन को मना सके। लेकिन आजकल आप जानते हैं, दुनिया का आधा हिस्सा रोशनी में और आधा हिस्सा तारीकी में होता है। इस वजह से इससे काम नहीं बनता। लेकिन ये एक कुदरती बहस है। आइए देखें कि सबत के आराम के मुतालिक बाइबल क्या कहती है। और फिर बाइबल में ये लिखा है, क्योंकि जो उसके आराम में दाखिल हुआ, गोया ये दाखला है, और ये महज दाखिल होना और निकल आना नहीं, बल्कि ये अबदी दाखला है, और दाखिल होकर हमेशा तक आराम के अंदर रहना है। ये एक अबदी आराम है, जिसका 7वां दिन महज एक नमूना था। 7 तकमील है और 8वां दिन फिर पहला दिन है। यस्सु ने हफ्ते के पहले दिन जिंदा होकर हमें अबदी जिंदगी और अबदी सबत का आराम दिया है। यूं हम देखते हैं कि खुदा हमें हफ्ते का कोई खास दिन सबत के आराम के लिए नहीं दे रहा, बल्कि उसके जी उठने से हमें अबदी सबत दिया गया है, ना कि दिनों के अंदर। हम उसमें दाखिल हो चुके हैं और इसमें कायम रहते हैं, क्योंकि इसराइली लोगों के पास असल चीज का जिससे हम लुत्फ अंदोज हो रहे हैं साया था, इसलिए वो उसमें दाखिल ना हो सकते थे। और अब जब हमारे पास असल हकीकत है, तो फिर वापस साये में जाने की क्या जरूरत है? हम उसके आराम को किस तरह हासिल कर सकते हैं, या किस तरह उसमें कायम रह सकते हैं? मेरे अजीजों, वो यस्सु की दावत पर है। उसने फरमाया, मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आमीन। ये एक दिन का आराम नहीं, बल्कि आपकी जानों के लिए अबदी आराम है। कोई बात नहीं कि आप कब से अपने गुनाहों के बोझ के तले दबे हुए हैं, खा ये 10 साल का अरसा हो, 30 साल या 50 साल या इससे भी लंबा अरसा हो। आप अपनी थकी और फिक्रमंद जिंदगी के साथ आए तो आप उसका आराम यानी हकीकी सबत हासिल करेंगे। यस्सु आपको आराम देगा। अब हकीकत में वो आराम क्या है जो यस्सु हमें देगा? जब हम यसाया नबी का सहीफा पढ़ते हैं 28वां बाब उसकी 8वीं आयत से, तो बड़ी खूबसूरत बात हमें यहाँ मिलती है। क्योंकि सब दस्तरखान कै और गंदगी से भरे हैं, कोई जगह बाकी नहीं। वो किसको दानिश सिखाएगा, किसको वास करके समझाएगा
کیا ان کو جن کا دودھ چھڑایا گیا، جو چھاتیوں سے جدا کیے گئے، کیونکہ حکم پر حکم، حکم پر حکم، قانون پر قانون، قانون پر قانون ہے، تھوڑا یہاں اور تھوڑا وہاں۔ اب اگلے حصے میں جو آیت میں پڑھنے لگا ہوں، اس میں ہمارا جواب ہے، لیکن وہ بیگانہ لبوں اور اجنبی زبان سے ان لوگوں سے کلام کرے گا۔ یسایہ نبی نے پیشن گوئی کی کہ بیگانہ لبوں اور اجنبی زبان سے ان لوگوں سے باتیں کرے گا، اور اس میں ہمارا آرام ہے۔ آگے لکھا ہے، جن کو اس نے فرمایا یہ آرام ہے، تم تھکے ماندوں کو آرام دو، یہ تازگی ہے پر وہ شنوا نہ ہوئے۔ آمین۔ اس کی پیشن گوئی یسایہ کی کتاب میں کی گئی، لیکن یہ تقریباً 700 سال بعد پینتیکوس کے دن اس وقت پوری ہوئی جب وہ روح القدس سے بھر گئے۔ اس کا ذکر ہم اعمال کی کتاب دوسرے باب میں دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح کہ کہا گیا تھا، یہ حقیقی سبت ہے جس کا وعدہ کیا گیا تھا۔ چنانچہ جب وہ روح القدس سے بھر گئے تو انہوں نے اپنے دنیاوی کاموں اور بری باتوں کو ختم کر دیا۔ روح القدس نے ان کی زندگیوں پر قبضہ کر لیا اور وہ آرام میں داخل ہو گئے۔ یہ آپ کا آرام ہے، یہی آپ کا سبت ہے۔ یہ نہ کوئی دن اور نہ کوئی سال ہے، بلکہ روح القدس کی معموری اور وہ مقام ہے جہاں آپ ختم کرتے ہیں اور خدا شروع کرتا ہے۔ یہ خدا ہے جو آپ میں رہ کر اپنے نیک ارادہ کو پورا کرتا ہے۔ کاش لوگ اس کے پاس آ کر اس آرام کو حاصل کر سکیں۔ ہر دل میں اس آرام کی تڑپ ہے، لیکن اکثریت ایسی ہے جو جواب نہیں جانتی۔ یوں وہ مذہبی طور پر کسی دن کو ماننے یا تنظیمی رسومات کو اختیار کرنے کے وسیلہ سے اس آواز کو خاموش کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اس میں ناکام ہونے کے بعد بہت سے لوگ شراب نوشی اور ہر طرح کی جسمانیت تک رسائی حاصل کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ دنیاوی عیش و عشرت کے ذریعے کچھ اطمینان مل سکتا ہے، لیکن ان باتوں میں آرام نہیں۔ وہ اپنی اعصابی تکلیف کو روکنے کے لیے سگریٹ نوشی کرتے ہیں اور ادویات کا استعمال کرتے ہیں، لیکن دنیاوی چیزوں سے آرام نہیں مل سکتا۔ ان کو یسوع کی ضرورت ہے، ان کو آسمانی علاج کی ضرورت ہے، یعنی روح کے آرام کی ضرورت، روح القدس کے بپتسمہ کی ضرورت ہے۔ پھر ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اتوار کو گرجا گھر جاتے ہیں۔ یہ اچھی بات ہے، لیکن حق تو یہ ہے کہ ان کے پاس وہاں بھی کوئی طریقہ نہیں کہ وہ خدا تک کس طرح رسائی حاصل کریں اور کس طرح اس کی پرستش کریں، کیونکہ یسوع نے فرمایا حقیقی پرستار روح اور سچائی کے ساتھ خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ لیکن جب کوئی خداوند کی طرف پھرتا اور روح القدس سے معمور ہوتا ہے تو وہ ایسی تمام چیزوں کو بند کر دیتا ہے۔ اس کی روح میں آرام ہوتا ہے، وہ حقیقت میں زندگی بسر کرنا اور خدا کو پیار کرنا اور اس کی پرستش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک مسیحی کے لیے اب سبت کا آرام کسی خاص دن یا چاند یا موسموں کی پابندی نہیں۔ اس کا مطلب نئی پیدائش سے روح القدس کے وسیلہ ابدی آرام ہے۔ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہو کر مسیح کے حقیقی سبت یعنی آرام میں داخل ہو چکے ہیں تو خداوند آپ کو برکت دے، اگر نہیں تو مسیح کے آرام میں داخل ہونے کی پیشکش ہم سب کے لیے کھلی ہے، یعنی پانی اور روح سے پیدا ہونا۔ نئی پیدائش میں روح القدس کے بپتسمہ کے وسیلہ سے دروازہ کھلا ہے۔ خداوند کو کہیے کہ خداوند میں گناہ کے بوجھ تلے دبا ہوا ہوں اور مجھے تیرے حقیقی آرام یعنی سبت کی ضرورت ہے۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت بخشے۔ اگر آپ ہمارے ان پیغامات سے برکت حاصل کر رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور دوسروں تک بھی شیئر کیجئے۔ خداوند آپ کو برکت بخشے۔